सियासी तहरीक के 90 दिन कल रात से शुरू, बानी पीटीआई खुद क़यादत करेंगे। 5 अगस्त डेडलाइन नहीं, लाहे अमल देंगे, फैसला करेंगे कि सियासत करनी है या कुछ और। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मुल्क पर 76,000 अरब का कर्जा चढ़ चुका। बानी पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात को तैयार है, लेकिन बातचीत फैसला साजों से होगी। मैंडेट के बगैर जो हुकूमतें बनी उनको भी साथ बिठा दे। हमने कभी छुपकर मुलाकात नहीं की, सरकारी इजलासों में पार्टी का एजेंडा लेकर चलते हैं। लाहौर में जलसे की इजाजत मांगेंगे, तोड़ फोड़ न करने की गारंटी भी देंगे। अमरीका की जानिब से इसराइल को तस्लीम करने का कोई दबाव नहीं। सेहूनी रियासत से मुताल्लिक पॉलिसी कायद-ए-आज़म के नजरियात के मुताबिक है। अमरीका में मौजूद पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख ने वाज़ेह कर दिया, कहा पाक अमरीका ताल्लुकात बेहतरी की जानिब गामज़न है। एक अजान मुकम्मल करने के लिए 22 शहादतें। डोगरा राज के खिलाफ अलम बगावत बुलंद करने का दिन। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम शहदाए कश्मीर मनाया जा रहा है। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की अपील पर मकबूजा वादी में मुकम्मल हड़ताल। श्रीनगर और दीगर इलाकों में पोस्टर्स चस्पा। शहदा कब्रिस्तान की तरफ मार्च की तैयारियां। काबिज फौज ने रुकावटें खड़ी करके आमद और रफ्त पर पाबंदी लगा दी। कश्मीरी अवाम की अजीम जद्दोजहद, 22 शहदा की कुर्बानियों का तसलसल। सदर ममलिकत और वजीर आजम का यौम शहदाए कश्मीर पर शहदा को खिराज अकीदत। कश्मीरियों की इखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखने का अज़्म। वजीर आजम ने कहा कश्मीर की तारीख आज़ादी और इंसानी हुकूक की जद्दोजहद से इबारत है। आज का दिन कश्मीरियों की मज़ाहमत और गैर मुतज़लज़ल अज़्म की याद दिलाता है। मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। सदर ट्रंप की सालिसी की तजवीज ने अमन का दरवाजा खोला। भारत का इनकार जंगी जहनीत का सबूत है। पाकिस्तान कश्मीरियों के हक आज़ादी का मुहाफिज है, जामिन है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का पैगाम। बिलावल भुट्टो ने कहा मसला कश्मीर अवामी उमंगों के मुताबिक हल किए बगैर खित्ते में अमन मुमकिन नहीं। मशाल मलिक बोली हक और सच की फतह दूर नहीं, जल्द कश्मीर में आज़ादी की अज़ां गूंजेगी। हुमैरा के घर वाले टीवी में काम करने की वजह से नाराज थे। बड़े भाई ने सगी बहन के जनाजे में शिरकत नहीं की। अदाकारा की भाभी हुमा की समा से गुफ्तगू, कहा हुमैरा मुझसे राबिते में रहती थी। आखिरी बार अगस्त 2024 में बातचीत हुई, उसके बाद नंबर बंद जाता रहा। और मॉनसून का एक और स्पेल। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में आज बारिश की पेशगोई। इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और मशरकी बलोचिस्तान में भी बादल बरसेंगे। गुड्डू बैराज के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। दरिया सिंध में लिया के मकाम पर तुखियानी। बस्तियां कटाव की जद में आ गए। राजनपुर में रोदकोही के सैलाबी रेलों से दर्जनों देहात ज़ेरे आब। बलोचिस्तान के दरिया नाड़ी में भी सैलाबी रेला। खैबर पख्तूनख्वा में तब्दीली पीटीआई के अंदर से आनी चाहिए। मौलाना फजल रहमान की तजवीज। बोले खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की अक्सरियत जाली, पीटीआई अपना रवैया तब्दील करे तो बात हो सकती है। बेकाऊ हुकूमत का हिस्सा नहीं बन सकते। नून लीग और पीपल्स पार्टी से मुलाकातें इब्तदाई मराहिल में हैं। अमरीका की जानिब से पाकिस्तान पर इसराइल को तस्लीम करने का कोई दबाव नहीं। सेहूनी रियासत से मुताल्लिक हमारी पॉलिसी कायद-ए-आज़म के नजरियात के मुताबिक है। अमरीका में पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख ने वाज़ेह कर दिया, कहा पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात बेहतरी की जानिब गामज़न है। जंग के दौरान इसराइली हमले में सदर मसूद पज़ेश्कियान जख्मी हुए। ईरानी मीडिया ने दावा किया इसराइली तैयारों ने सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के ज़ेरे ज़मीन मुनक़्क़दा इजलास पर बमबारी की। सदर को टांग में जख्म आए। इजलास के मकाम की इत्तला अंदर से दी गई थी। तहकीकात जारी। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी से ताउन बंद नहीं हुआ, नौयत तब्दील हुई। तबाहशुदा एटमी तंसीबात के दौरे के बाद ईरानी वजीर खारिजा अब्बास अराग़ची की तेहरान में न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा तंसीबात के अतराफ ताबकारी फैलने और बारूदी मवाद फटने का खतरा मौजूद है। एटमी तंसीबात से ज्यादा नुकसान आलमी निज़ाम को पहुंचा। बैनुल अक़वामी निज़ाम की संगीन खिलाफ वर्जी पर आलमी बरादरी ने मुजरिमाना खामोशी इख्तियार की। बरतानिया में मजलूम फलस्तीनियों के लिए आवाज उठाना जुर्म बन गया। लंदन, मैनचेस्टर और कार्डिफ में गजा मार्च के शुरका पर क्रैकडाउन। पुलिस ने 70 मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया।
غزہ جنگ کے خلاف عوامی مہم چلانے پر فلسطین ایکشن تنظیم پر پابندیاں عائد، تل ابیب میں بھی ہزاروں افراد کا نیتن یاہو کے خلاف احتجاج۔ جنگ بندی مذاکرات کے باوجود غزہ میں مظالم نہ رکے، رفح میں پناہ گزین کیمپ کے باہر فائرنگ سے 34 نہتے فلسطینی شہید ہو گئے۔ خان یونس اور غزہ سٹی پر بھی بمباری، 24 گھنٹوں میں 110 شہادتیں۔ اسرائیل مذاکرات کے دوران ہر روز موقف بدل لیتا ہے، حماس کی شکایت۔ مانسون کا ایک اور سپیل، کئی شہروں میں بارشی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور سمیت پنجاب بھر، اسلام آباد، خیبر پختونخوا، کشمیر اور مشرقی بلوچستان میں بادل برسیں گے۔ گڈو بیراج کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب، دریا سندھ میں لیا کے مقام پر طوفانی، بستیاں کٹاؤ کی زد میں آ گئی۔ راجن پور میں رود کوہی کے سیلابی ریلوں سے درجنوں دیہات سیراب، بلوچستان کے دریا ناڑی میں بھی سیلابی ریلا۔ ایشین ہاکی پر حکمرانی کی جنگ، انڈر 18 ایشیا کپ کا فائنل آج پاکستان اور جاپان کے درمیان ہوگا۔ قومی ٹیم نے سیمی فائنل میں ملیشیا کو پینلٹی شوٹ آؤٹ پر شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا تھا۔ کارلوس الکراز کریں گے ٹائٹل کا دفاع یا ورلڈ نمبر 1 یانک سنر ہوں گے کامیاب؟ ومبلڈن کا مینز سنگلز فائنل آج ہوگا۔ ویمن سنگلز میں ایگا شانتک نے امریکہ کی کھلاڑی کو ہرایا، پہلی بار ٹائٹل اپنے نام کیا۔ امریکی حریف آپ دیدہ برطانوی شہزادی کیٹ مڈلٹن نے فائنل دیکھا، رنر اپ اور چیمپئن پلیئر کو ٹرافیز بھی دی۔ اسٹار فٹ بالر لیونل میسی کے 2 گول، امریکی میجر ساکر لیگ میں انٹر میامی نے نیشویل کو 2-1 سے ہرا دیا۔ میسی نے 5ویں بار انٹر میامی کے لیے 2 گولز اسکور کر کے ریکارڈ بنا دیا۔ اسکائی ڈائیونگ اور سرفنگ ساتھ ساتھ جنوبی افریقی سرفر میتھیو گیلیوری نے ورلڈ سرف لیگ چیمپئن شپ کے پہلے راؤنڈ سے پہلے 7500 فٹ بلندی سے سمندر میں چھلانگ لگائی، لہروں پر مہارت دکھائی۔ ٹور دی فرانس سائیکل ریس کا 8واں مرحلہ اٹلی کے جوناتھن ملان کے نام، سلووینیا کے پوگاچر کا مجموعی برتری کے ساتھ یلو جرسی پر قبضہ برقرار۔ تیز رفتاری پڑ گئی بھاری، اٹلی کے فرینکو کی بائک سلپ، قلابازی کھاتے ہوئے دور تک گئے، ایک اور رائڈر کی بائک سائیڈ وال سے ٹکرا گئے۔ اسپین کے مارک مارکویز نے اسپرنٹ ریس جیت لی۔ اور باکس آفس پر سپرمین کی سپر انٹری، ہالی ووڈ فلم نے پہلے دن ہی دنیا بھر سے 9 کروڑ 65 لاکھ ڈالر کما لیے۔ ویکینڈ پر تاریخ ساز بزنس متوقع ہے۔ ایک اذان کے لیے 22 شہادتیں، ڈوگرا راج کے خلاف مسلمانوں کے علم میں بغاوت بلند کرنے کی یاد۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج یوم شہدائے کشمیر منایا جا رہا ہے۔ حریت کانفرنس کی مقبوضہ وادی میں مکمل ہڑتال، سری نگر اور دیگر علاقوں میں پوسٹرز چسپاں، شہدائے قبرستان کی جانب مارچ کیا جائے گا۔ قابض فورسز نے رکاوٹیں کھڑی کر کے آمد و رفت پر پابندی لگا دی۔ آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں مرکزی تقریب، دیگر شہروں میں بھی شہداء کو خراج عقیدت۔ کشمیری عوام کی عظیم جدوجہد، 22 شہداء کی قربانیوں کا تسلسل۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا یوم شہدائے کشمیر پر شہداء کو خراج عقیدت، کشمیریوں کی اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھنے کا عزم۔ وزیر اعظم نے کہا کشمیر کی تاریخ آزادی اور انسانی حقوق کی جدوجہد سے عبارت ہے۔ آج کا دن کشمیریوں کی مزاحمت اور غیر متزلزل عزم کی یاد دلاتا ہے۔ مسئلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ صدر ٹرمپ کی ثالثی کی تجویز نے امن کا دروازہ کھولا، بھارت کا انکار جنگی ذہنیت کا ثبوت، پاکستان کشمیریوں کے حق آزادی کا محافظ اور ضامن ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا پیغام، بلاول بھٹو نے کہا مسئلہ کشمیر عوامی امنگوں کے مطابق حل کیے بغیر خطے میں امن ممکن نہیں۔ مشال ملک نے کہا حق اور سچ کی فتح دور نہیں، جلد کشمیر میں آزادی کی اذان گونجے گی۔